नाज़रीन, आपको मालूम है कि एक दिलदोज वाक़ा हुआ है आज खड़वनी कुलगाम में, जहाँ पे 2 भाइयों की मौत हुई है। वहाँ पे 2 भाई जो है मोटरसाइकिल पे चल रहे थे और किसी गाड़ी ने उनको टक्कर मारी और उनकी मौके पर ही मौत हुई है। और मेरे साथ इस वक्त जुड़े हैं उनके घर से, डिस्ट्रिक्ट कुलगाम से, ज़हूर रिजवी, जो हमें डिटेल्स बताएंगे। ज़हूर, इस घर पे भी एक कयामत टूट पड़ी है, क्या है डिटेल्स? क्या है, और आप देख रहे होंगे पीछे जो है यहाँ ताज़त पुरसी के लिए लोग पहुंच गए हैं। ये ऋषिपुरा इलाका है, अहमदाबाद और डीएचपुरा जो है, डीएचपुरा कुलगाम का ये एक छोटा मोटा गांव है। और हम आपको बताएं रिफत की, जैसा कि हमें लोगों ने बताया, ये जो दोनों भाई हैं, सगे भाई, एक का नाम है आदिल अहमद डार और दूसरे का नाम है शब्बीर अहमद डार, और दोनों जो हैं सनाफ मंजूर अहमद डार, और ऋषिपुरा अहमदाबाद दमालांजीपुरा कुलगाम से ताल्लुक रखते हैं। ये कैमरामैन से मैं थोड़ा सा कह सकता हूँ, ये आपको थोड़ा सा दिखा सकते हैं। ये जो मिट्टी का बना हुआ मकान है, ये इन 2 भाइयों का है और इसी में रिहाइश पजीर थे ये दोनों भाई। और यहाँ जैसा कि हमें लोगों ने बताया कि मजदूरी के लिए ये श्रीनगर जाते थे और आसपास के इलाकों में जाते थे, और मजदूरी के लिए सुबह जाते थे। और हम आपको बताएं कि काफी अलमनाक हादसा आज सुबह हुआ यहाँ खड़वनी नेशनल हाईवे के पास, क्रॉसिंग के पास, और जिला कुलगाम की हम बात कर रहे हैं। तो दोनों की मौके पे मौत जो है वाकया हुई। ये स्कूटर पे सवार थे दोनों भाई, और वहां खड़वनी क्रॉसिंग पे जो है इन्हें ये हादसे का शिकार हो जाते हैं, और दोनों जो भाई हैं ये मौत की आगोश में चले गए। पूरा इलाका जो है यहाँ सफे मातम बिछ गया है, और सुबह से हम देख रहे हैं, अभी कुछ देर पहले जो है इनका नमाज जनाजा अदा किया गया, इनकी तदफीन अमल में लाई गई, और कुल मिलाकर हम ये कह सकते हैं कि हर आंख नम है यहाँ पे। लोगों से बात करिए, जहाँ कोई से भी देखते हैं लोगों से, बिल्कुल यहाँ उनके रिश्तेदार भी हैं, पड़ोसी भी हैं। बिल्कुल रिफत, मैं कोशिश करूंगा इनसे भी बात करने की। तो इन पर नाम मंजूर अहमद डार। मंजूर साहब, तो शायद वालिद साहब मन रिफत, ये हमारे साथ जो है इन दोनों भाइयों के जो है वालिद है मंजूर अहमद जी। क्या हुआ, कहाँ जा रहे हैं? तो क्या गुजारोस यूं तो मतलब क्या को द्राय ये थोड़ा डिटेल में शहर श्रीनगर मजदूर करने थे, ऐसे बात है। सुबह द्राय 6 बजे 6:30 अजला पाते मो फोन है तमसा सब गए ऐसे तमसा लोग लगे। गरस में क्या सूरत हाल है? बस जो मजदूर कारण भी कारण टेंशन तो बहुत मजदूरी तो छो ये मकान में बसन सारी। अच्छा, ये मसे कंटिन्यूअसली पदमो केचा वरे पर मजूर करन के हमेशा आज सुबह यम साथ यम द्राय तो क्या वन हो तो कशस गस श्रीनगर मजूर करने घास में आज घास काटे कह आज तो मेरे पे चीरी पाए वैसे तो ना वही पर टाइम पाची जाम कसन वातन को टाइम नहीं यारो सिले स्कूटर यूजर होस तो पर गया ये मोताम तो गसो तो दुकान वन क्या गुजार क्या छुटे मतलब तो अच्छा देख अच्छा बोझ किन ओस ये वन ये लुक वन कि तो रात शायद निकल वगैरह करे आदिल साहब। अच्छा आदिल साहब शिबिर हम ज़ोर कितना ये बड़ा सानिया है ज़ोर इनके निकाह हुए थे और आज वो हादसे का शिकार हुए। ये जानना चाहूंगा मैं कि जिस तरीके से ये हादसा हुआ, इससे पहले भी काफी हादसात हुए, तो क्या लग रहा है आपको ऐसे हादसे रोकने के लिए? क्या आपको लगता है कि अवेयरनेस की जरूरत है? बिल्कुल रिफत, मैं आपको बताऊं कि ऐसे हादसा जो हैं आए दिन रोनुमा होते हैं। अगर हम डिस्ट्रिक्ट्स की बात करें या स्पेशली नेशनल हाईवे की बात करें, तो नेशनल हाईवे पे भी आपने देखा होगा गुज़श्ता कुछ दिनों से जितने भी हादसा रोनुमा होते हैं उनमें लोगों की जानें तलफ होती है। और जहां जहां हम देख रहे हैं, चाहे वो स्कूटर का हादसा हो, चाहे वो बस का हादसा हो, निजी गाड़ियों के हादसा हो, तो हादसा में काफी जो है हद तक इजाफा होता है। क्योंकि इस बारे में भी लोग हमसे बात करने की कोशिश करते हैं और
खुल के बात करने की कोशिश करते हैं। हालांकि लोगों से जब हमने बात की तो लोग यही कहते हैं कि इसमें जो मुतल्लिका महकमा जात है उन्हें भी मुतहरक होने की जरूरत है, लेकिन साथ साथ जो है अवेयरनेस की भी जरूरत है। जो हमारे नौजवान हैं वो आए दिन स्कूटर्स जो है हमने देखा वो एक्स्ट्रा स्पीड जो फास्ट में गाड़ियां चलाते हैं, फास्ट में तेज तेज रफ्तारी का जो है मुजाहरा करते हैं, तो उससे हादसा जो है रोनमा होते हैं। हमारे साथ गुलजार अहमद है इनके यहाँ इनके के। इनके जी वालिद साहब से मेरी बात कराइए, इनसे मैं कुछ पूछना चाहूंगा। जी जी बिल्कुल मैं बिल्कुल। वंतवास तय कुछ इनसे कुछ बात कुछ कुछ कीजिए। छु गरस मंज तय कुछ छु गरस मंज मैं तय बच्चे कुछ जो छु लकट लकट बच्चे जो लकट घरस में बह पान मान तो खानदार यम खानदानी बड़ी बच्चे जो तय यम बड़ी बच्चे जो तय अहन यम बड़ अकिस खानदर कोर्मुत बीस कर्मुत निकाह इजाबत तो काल कर्म यमिस सुबह यमिस वथिम खानदर करित तमिस तह बच्चे यमिस खानदर करित अहन तमिस तमिस तह बच्चे अहन तमिस तह बच्चे कच बच्चेस। अख तो नाजरीन हमारी कोशिश ये है कि कम से कम इस फैमिली की मदद की जाए। एक जो लड़का है इनका उसका एक बच्चा है और दूसरा जो है कल ही उनके निकाह हुए थे, तो ऐसे में आप समझ सकते हैं कि इन पर क्या कयामत टूट पड़ी है। ज़हूर मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि इनके वालिद साहब को आप जाने दें, रुखसत करें, क्योंकि हम नहीं चाहते हैं कि इनसे इस हालत में हम ज्यादा बात करें। हम नहीं चाहते हैं, आप इनको रुखसत करें ज़हूर साहब, और मैं चाहूंगा बिल्कुल कि ये जाएं और जी बाकी जी जो लोग हैं, बाकी जो नौजवान हैं, जी आप जी उनसे बात जी करें। कोशिश हमारी इस प्रोग्राम की यही है कि लोग थोड़ा सा रियलाइज करें कि हादसात लगातार हो रहे हैं, जानें तलफ हो रही हैं, हम अपने नौजवानों को खो रहे हैं। तो नौजवानों में भी थोड़ा सा ये चीज आए कि कहीं पे अगर क्रॉसिंग है तो वहां पे बहुत एहतियात से मोटरसाइकिल चलाना है, रैश ड्राइविंग नहीं करनी है। और जो ट्रक वाले हैं या बाकी गाड़ी चलाने वाले हैं वो भी बहुत एहतियात से गाड़ी चलाएं। तो और यह बताएं कि इस हवाले से कार्रवाई क्या की गई है अभी तक। मैं आपको बोलूं कि रिफत की जो ही ये सुबह हादसा रोनुमा हुआ तो उसके फौरन बाद जो ट्रक ड्राइवर हैं, ट्रक समेत जो है उसको हिरासत में लिया गया। उसके साथ साथ पुलिस ने अपनी कार्रवाई शुरू की और उसके साथ साथ जो फॉर्मेलिटीज होती हैं, हेल्थ डिपार्टमेंट ने अपनी फॉर्मेलिटीज पूरी की और पुलिस ने अपनी फॉर्मेलिटीज पूरी की, और कुल मिलाकर उसके बाद ही जो है बॉडी को जो है अहल खाना के सुपुर्द किया गया, रवाना किया गया। लेकिन रिफत जरूरी ये बात जरूर यहाँ पे ये बात जो है वो कहना चाहेंगे, जैसे कि आपने खुद भी बताया कि ट्रैफिक हादसा में जो है वो इजाफा होता जा रहा है। हमारी भी एक जिम्मेदारी बनती है बहैसियत यहाँ के शहरी, और जो इंतजामिया है या जो मुतल्लिका महकमा जात हैं उनकी भी जिम्मेदारी आयद होती है। यहाँ पे हमारे साथ देखिए कुछ जोर लोग हैं। जोर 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 जी आज ये हादसा हुआ, न्यूज 18 की कोशिश है कि आइंदा ऐसे हादसात में कमी आए या ऐसे हादसात ना हो। यही वजह है कि आज आफ्टरनून में हम ये ब्रॉडकास्ट जो है लोगों तक पहुंचा रहे हैं। आप लोगों से पूछिए कि इन लोगों की अब हालत क्या है, ताकि जो भी शख्स मोटरसाइकिल चलाता है, स्कूटी चलाता है, स्कूटर चलाता है, उसको ये रियलाइजेशन हो कि उसे हेलमेट पहन के जाना चाहिए और उसे एहतियात से जाना चाहिए। आज एक घर के दो चिराग बुझ गए, कोई आसान बात नहीं है, ये एक सान्या है, ये एक कयामत है इस घर पे। तो थोड़ा सा अवेयरनेस के लिए हम ये ब्रॉडकास्ट कंटिन्यू करेंगे। लोगों से बात करिए ताकि वो इस स्पॉट से मैसेज दें लोगों को, नौजवानों को, ताकि किसी के घर का चिराग ना बुझे। जी रिफत यकीनी तौर पे यहाँ पे हम बात करेंगे कुछ लोगों से। गुलजार साहब तय बासन कि वो कत कि प्रेथ कुन गरस कानत कह पकनावन वोल और यथ गरस यम लड़कं पकनावन वल, तय बासन कि अस पे जिम्मेदारी आयद तपदन। सन नौजवान तम विदाउट हेलमेट, विदाउट लाइसेंस या तेज रफ्तारी हूं मुजाहिर कर, या गवर्नमेंटस पे क्या जिम्मेदारी पज आयद सपद। अस्सलाम वालेकुम। मीडिया सथा शुक्रगुजार, खासकर ETV उर्दू यम जन विज आज सुबह जहूर साहबन मसे यह तन मौका पे तम सात मे फोन अहमदाबाद, मे कोर पे रिशपुर महल ये तो बी कोर SHO साहबस फोन, SHO साहबन तोर फोन। जबरदस्त शुक्रगुजार। नंबर गाम यह नमत पे 5 नंबर चुल यह गाम। 5 नंबर चुलन मज अकिस नौकरी। खास कर यीत्या गरीब यह मकान तुम वो अत मज 10 बात या 8 बात 8 मज मकल रात निकाह इजाबत
رات أکِس بَچَس یہِ چھِ بیٚیِس بَچَس أمِس اکھ بَچہٕ یہِ گوٚو گَرَے ختم یِمَن چھِ أمِس مٲلِس چھِ 3 آپریشن موج أمۍ سٕنٛز تٔمِس چھِ 2 آپریشن اَتھ گَرَس منٛز روٗد نہٕ کِہیٖنۍ یہِ گوٚو گَرَے ختم ییٚتیو وۄنۍ چھِ أسۍ LG صٲبَس گورمٮ۪نٛٹَس أپیٖل کہِ نۄمَن کٔرِو تُہۍ سُہ معاونت ییٚمہِ سۭتۍ زَن یہِ گَرٕ کیا باسان گُدار صٲب کی وقتٕچ ضروٗرت اَسہِ تہِ پَزِ اَتھ مُتعلق یہِ حساس روزُن اَسہِ پَزِ زانکٲری دِنۍ پنٛنٮ۪ن بَچَن تہِ تِمن لُکن تہِ یِم زَن یہِ ڈرایوِنٛگ چھِ کران یَتھ فورمَس پٮ۪ٹھ کیٛاہ میسیج چھُو تۄہہِ یژھان دیُن باقین لُکن تہِ تاکہِ یِم حٲدثات گژھن کم تہٕ عام لُکھ مرن نہٕ کینٛہہ. یِم چھِ 2 چیٖز اکھ چھُ گورمٮ۪نٛٹَس پَزِ ہے یَتھ جایہِ منٛز یِمن گٔمٕتۍ چھُ ایٚکسِڈنٛٹ گوٚمُت تَتھ پَزِ ہے یِمن تَتٮ۪ن لایٹ لاگٕنۍ CC کیمرا لاگُن یہِ چھُ ہاے وے اَتٮ۪ن گوٚژھ آسُن چوک برابر بَنیومُت اگر نہٕ کم سے کم گٔژھ لایٹ آسٕنۍ CC کیمرا گوٚژھ اَتٮ۪ن آسُن لُکھ چھِ ساسن منٛز چھِ یہِ چھُ جموں ٹُو سرینگر روڈ چھُ یہِ جموں ٹُو بارہمولہ روڈ چھُ یہِ اَتٮ۪ن گوٚژھ آسُن اَتھ چوکَس پٮ۪ٹھ گوٚژھ آسُن اَتٮ۪ن گٔے واریاہ لَٹہِ اَتٮ۪ن گٔژھ آسٕنۍ CC کیمرا تہِ لٲگِتھ اَتٮ۪ن گٔژھ لایٹ آسٕنۍ کہِ تاکہِ یِمن یی صُبحن یہِ أتھۍ کہِ میسیج چھِ گورمٮ۪نٛٹَس پَزِ گۄڈٕنیٚتھٕے گٔے آز 12 پٮ۪ٹھ 14 ؤری ہاے وے بَنان وٕنکٮ۪ن تہِ گوٚو نہٕ یہِ مُکمل کینٛہہ دوٚیِم چھِ یہِ چیٖز کہِ لُکن پٮ۪ٹھ چھِ یہِ ذِمہٕ دٲری یِم زَن نوجوان چھِ انڈر ایج چھِ تِمن پَزن نہٕ موٹر سایکل چلاوٕنۍ کینٛہہ اگر وۄنۍ کانٛہہ چلاوِ کِتھ پٲٹھۍ چلاوِ مگر أمِس پَزِ ہیلمٹ باضٲبطہٕ پٲٹھۍ دیُن دوٚیِم چھِ اگر زن وٕنکیٚس تہِ یہِ کہِ اگر تیز رفتٲری سان کانٛہہ پَکہِ زیادٕ پَکہِ تیز آز چھُ ڈِجٹل دور آز پَزِ یِمن آز چھُ دوٗری یِوان بوزنہٕ کہِ یہِ ہسا اوس یتھ سپیٖڈِ منٛز اوس یہِ چھُنہٕ آز چھُ ڈِجٹل دور دوٚیِم چھِ یُس یہِ گام چھُ یہِ چھُ سٮ۪ٹھاہ پسمنٛد گام علاقہٕ یہِ چھُ سٲرسٕے علاقس وٕنکیٚن سانیا اکھ یتھ کُن دِیُن توجہ یور گژھِ موقعس پٮ۪ٹھ DC صٲب تہِ یُن موقعس پٮ۪ٹھ گژھِ LG صٲب تہِ سوزُن موقعس پٮ۪ٹھ ٹیٖم اکھ تُہۍ وٕچھِو یہِ کوٗتاہ غریٖب گرٕ چھُ یہِ کوٗتاہ غریٖب علاقہٕ چھُ زور تھوڑا سا زور سگنل میں کچھ ایشو آ رہا ہے میں چاہوں گا زور کہ تھوڑا سا آپ اپنی پوزیشن آپ چینج کریں تھوڑا سا زور اگر آپ تک میری بات پہنچ رہی ہے زور اگر آپ تک میری بات پہنچ رہی ہے تو یہی ہے کہ آنے والے جو نوجوان ہیں ان کو کنٹرول سے زور چلنا اگر چاہیے آپ تک میری بات پہنچ رہی ہے تھوڑا سا اپنی لوکیشن چینج کریں کیونکہ سگنل بار بار ڈسٹرب ہو رہی ہے یہاں کا ہو یا دوسرے علاقے کا بھی ہو اس کو اپنے شہر سے چلنا چاہیے کیا خاص کر اسی کو یہ چلانا چاہیے جس کے پاس لائسنس ہے اور باقاعدہ روڈ کے نیم قائم رکھنا چاہیے اور اس کو اسی حساب سے چلنا چاہیے اس کے علاوہ ہم نیوز 18 کا بہت شکر گزار ہے کہ آپ لوگ یہاں تک تشریف لائے اور درد پہ آپ لوگ تعزیت فرمائے ہماری گزارش آپ سے اور آپ کی معذرت سے کی وسالت سے کہ نیوز 18 کی طرف سے کہ جو یہ حادثہ ہوا ہے یہ ایک بہت غریب گھر ہے اس کے 2 بیٹے تھے بڑے ہیں دونوں آج اس حادثے میں یہ ڈیتھ ہو گئی ہے موقع پر ہی ڈیتھ ہو گئی اور ایک بچے کو بھی خاک کیا گیا ہے اور ان کا کوئی سہارا نہیں ہے غریب ہے. جی رفت میری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے کیا جی تھوڑا سا اپنی لوکیشن تھوڑا سا چینج کریے وہاں پہ چونکہ سگنل کا تھوڑا سا ایشو آ رہا ہے ہو سکتا ہے کہ ایک اور کوشش کریں گے ایک بار پھر یہ گھر جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جو ہے کچا مکان ہے ان کا اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں تو جو لوگ زور ابھی ہمارے ساتھ جڑے ہیں ان کو میں کہتا ہوں کہ کلگام ضلع کلگام گھر ہے یہ کافی قسم پرسی کی حالت میں یہ رہائش پذیر ہے یہاں پہ اور عموماً ہم نے یہ دیکھا کہ جو یہاں کے رہائشی ہیں وہ ان کا یہی کہنا ہے کہ یہ جو غریب گھر ہے ان کی کفالت ہونی چاہیے ان کی مدد ہونی چاہیے اور کل ملا کر ان کا یہی کہنا ہے کہ جو یہ حادثات رونما ہو رہے ہیں ان حادثات پہ کسی نہ کسی طرح سے جو ہے وہ روک لگنی چاہیے اور میں آپ کو بتاؤں کہ یوزولی ہم نے ماضی میں بھی دیکھا کہ کافی حادثات جو ہیں وہ رونما ہوتے ہیں اور ایسے حادثات کو روکنے کے لیے جو ہے لوگوں کو بھی آنا چاہیے سامنے اور یہاں پہ کچھ اور لوگ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں نام کیا میسج تو یہ فور پٹھائے آسان دوں کیونکہ آج مشکل مطلب پتہ پھر ایکسیڈنٹ پہ ایکسیڈنٹ اور لوگ مران تو چونکہ یہ نوجوان یہ علاقہ یہ گھر بارن تو آج سپدے آج جان کیا یسن پہلے پہ یہ میسیج ان کہ یتھ مجھ دونوے ذمہ دار پبلک پلس ایڈمنسٹریشن
روڈن کن توجہ دِوان کہ اگر تُہۍ روڈ وٕچھِو ییٚتہِ تِمن چھِ کھڑا بنٲمٕتۍ ییٚمہِ ساتہٕ اکھ ڈرایور بایک چھُ آسان چلاوان یا گٲڑۍ سُہ چھُ جمپ بچاونہِ گژھان بدقٕسمتی چھِ یورٕ بیاکھ گٲڑۍ یِوان تہٕ ایکسیڈنٹ چھِ ہٮ۪کان گٔژھِتھ تہٕ لُکھ چھِ ہٮ۪کان امہِ ایکسیڈنٹٕکۍ شِکار سپدِتھ دوٚیِم کہِ أسۍ چھِ بحث تہٕ اِنسان مُسلمان ٲسِتھ أسۍ مسجدن منٛز منگان خۄداے ایکسیڈنٹو نِش بچٲیِتھ مگر اکھ پیرنٹ چھُ امیُک ذمہٕ دار آسان سُہ چھُ أکِس نابالغ بچس دِوان پنُن موٹر سایکل یا سکوٗٹی دِوان سُہ چھُ آسان تِتھ پٲٹھۍ رایڈنگ کران تیٖژاہ فاسٹ آسان کران سُہ چھُنہٕ تٔمِس گرِ ہٮ۪کان کنٹرول کٔرِتھ کینٛہہ ییٚلہِ سُہ حٲدثُک شِکار چھُ سپدان پتہٕ چھُ سُہ گرِ بیٚہوان حظ تمہِ ساتہٕ وتہِ مگر قبل از وقت چھُنہٕ سُہ تٔمِس اعتراض کران کینٛہہ کہِ ژٕ ہسا کر گوٚبرا یوٗت تیز نہٕ پتہٕ کینٛہہ یا ژٕ چھُکھ نابالغ مےٚ نسا پزِ نہٕ ژےٚ یہِ دِنۍ گٲڑۍ یا سکوٗٹر تمہِ ساتہٕ کینٛہہ اس لیے میٲنۍ چھِ جنرل پبلکس یہے میسج زور کافی سارے لوگ کمنٹ کر رہے ہیں کہہ رہے ہیں کہ سگنل لائٹ سسٹم ہونا چاہیے نیشنل ہائی وے پہ زور اگر آپ تک میری بات پہنچ رہی ہے زور لوگ لگاتار مطالبہ کر رہے ہیں کمنٹس میں بھی بیت المالس منٛز یوٗتاہ تۄہہِ باسہِ یِمن گھر والٮ۪ن گژھِ مدد گژھُن اتھ سۭتۍ سۭتۍ چھِ اَسہِ ضلعہٕ انتظامیہ سۭتۍ ایل ڈی انتظامیہ تہِ گُزٲرِش کران کہِ اگر تۄہہِ تہِ پاسبل گژھِ ایز ہیومٹیرین بیسس پٮ۪ٹھ یِمن لُکن مدد گژھُن حظ بالخصوٗص چھِ اَسہِ بیت المال قٲیِم کرٕنۍ کہِ یِم مسلہٕ مسائل چھِ ہٮ۪کان بیٚیہِ تہِ سماجس منٛز گٔژھِتھ نس بیت المال کہِ ذٔریعہٕ ہٮ۪کان أسۍ یِمن مدد حظ کٔرِتھ ظہور اگر آپ میری بات سن رہے ہیں یہ بالکل غریب ہے اس کے پاس کوئی سہارا نہیں اس کے دو بچے تھے دونوں آج ایکسیڈنٹ میں ڈیتھ ہو گیا ہے ہم آپ کی وسالت سے ایل جی گورنمنٹ سے یہ درخواست کرتے ہیں کہ ان کا پورا مدد کیا جائے یہ بالکل بے سہارا ہے اس کا کوئی سہارا نہیں یہی دو بچے تھے جو بڑے تھے جس کا آج کل ایک انگیجمنٹ ہوا تھا اس سے پہلے اس کی شادی ہوئی تھی اس کا ایک بچہ ہے اور ایک بیوی بھی چاہ رہا ہے بچہ ایک ہے شاید اس کا اور یہ بالکل ہی غریب ہے اس کا کوئی سہارا نہیں ہے ہم آپ سے ریکویسٹ کر رہے ہیں گورنمنٹ سے کہ اس کا یہ پورا بھرپور مدد کیا جائے تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ٹریفک حادثات ہے اس پہ روک لگنی چاہیے اور ہماری ذمہ داری ہے جی ٹریفک حادثات پر روک لگنا چاہیے اس کا گورنمنٹ اور پبلک کو بھی سوچنا چاہیے کہ ان لیگل گاڑی نہ چلائے جو نوجوان ہے اس کو بھی ہیلمٹ پورا پراپر طریقے سے گاڑی چلانا چاہیے اور زور آپ سے جاننا چاہوں گا ظہور کیا دو میں سے کسی نے ہیلمٹ پہنی تھی کیا ہیلمٹ لگایا تھا دو میں سے کسی نے ظہور میں جاننا چاہوں گا کیا دو میں سے کسی نے ہیلمٹ لگائی تھی اسی جگہ پر آج زوردار جو آنے والی جو گاڑی جو جموں سے جو آ رہی تھی وہ اتنے تیز چل رہا تھا کہ ان کا جو بائک تھے اس بائک کو سٹاک لگ گیا اور ان کا اسی موقع پہ ہی ڈیتھ ہو گیا اتنا خطرناک طریقے سے وہ گاڑی چلا رہا تھا کیونکہ وہ شاید وہ بیسیکلی رات کو نائٹ ڈرائیور تھا اور اس کو شاید کیا پتا اس کو کیا ہوا اور اتنی تیز گاڑی چلا رہا تھا وہ وہاں کے جو لڑکے موقع پہ گئے ہیں یہاں سے دوبارہ گاڑی لے کے انہوں نے وہاں کے عام لوگوں سے بھی پتا کیا کہ وہ بہت تیز رفتار سے گاڑی چلا رہا تھا تو ان دونوں بچوں کو ایک ہی جگہ پر موقع پہ ہی ڈیتھ ہو گئی اور اس کا فادر جو بالکل غریب ہے اس کی بالکل کوئی گھریلو آمدنی بھی کچھ نہیں ہے شکریہ تو ظہور اگر آپ تک میری آواز پہنچ رہی ہے جس طریقے سے ناظرین ہمیں دیکھ رہے ہیں ہم ناظرین کو کہہ دیں کہ ایک حادثہ ہوا ہے آج کھڑونی کے مقام پہ کلگام ضلع میں جموں سری نگر نیشنل ہائی وے پر اور وہاں پر دو بھائیوں کی موت ہوئی ہے وہ موٹر سائیکل پہ جا رہے تھے اور وہ حادثے کا شکار ہوئے اب اس میں کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جو ٹرک ہے جس کا یہ شکار ہوئے ہیں وہ تیز رفتاری سے چل رہی تھی کچھ لوگ مطالبہ یہ کر رہے ہیں کہ سی سی کیمراز جو ہیں وہ لگائے جانے چاہیے ہائی وے پہ کچھ لوگ یہ بھی مطالبہ کر رہے ہیں کہ پورے ہائی وے پہ لائٹس لگانی چاہیے تاکہ اگر کوئی رات کو بھی چلے تو کوئی حادثہ نہ ہو تو اس لیے لوگ بھی یہ مطالبہ کر رہے ہیں اور جینوئن مطالبہ یہ ہے کہ سی سی کیمراز لگے ہونے چاہیے پورے ہائی وے پہ اور لائٹس کا بھی وہاں پہ انسٹالیشن ہونی چاہیے تاکہ لوگوں کو رات میں بھی چلنے میں دقت نہ ہو چونکہ اگر نیشنل ہائی وے ہے تو وہاں پہ ضروری ہے کہ لائٹس ہوں جو لوگ ابھی ہمارے ساتھ جڑے ہیں ان کو کہہ دیں کہ نیشنل ہائی وے پر جموں سری نگر قومی شاہراہ پر کلگام
के करीब आज सुबह सवेरे एक हादसा पेश आया, एक दिलदोज हादसा पेश आया जिसमें 2 भाइयों की मौत हुई। एक भाई मैरिड था, उसका एक बच्चा था, और दूसरे भाई का निकाह यानी एंगेजमेंट जो है कल ही हुई थी और आज वो हादसे का शिकार हुआ। और दोनों भाई जो हैं एक गरीब खानदान से ताल्लुक रखते थे, बहुत ही इंतहाई कस्मपुरसी की हालत में वो जिंदगी बसर कर रहे थे और वो मोटरसाइकिल पे जा रहे थे मजदूरी के लिए। उन्हें शायद ये कभी मालूम नहीं होता कि 2 भाई एक साथ मजदूरी पे जाएंगे और वो हादसे का शिकार हो जाएंगे। तो वहाँ के मकामी लोगों ने मुतालबा किया है सरकार से कि इनको रिलीफ फराहम किया जाए और इनके वालिद की मदद की जाए। और जो एक शख्स था जिसका एक छोटा बच्चा है, वो फैमिली भी मदद की तलबगार है और उन्हें मदद देनी चाहिए। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या लोगों को, खासतौर से नौजवानों को, हमने देखा कि जम्मू कश्मीर में लगातार, खासतौर से कश्मीर में जगह जगह पे रोड हादसात हो रहे हैं, सड़क हादसात हो रहे हैं। मोटरसाइकिल पे लोग जो हैं वो एक्सीडेंट का शिकार हो रहे हैं, स्कूटी पे लोग चल रहे हैं वो एक्सीडेंट का शिकार हो रहे हैं। रोड्स भी काफ़ी जगहों पे ख़राब हैं, गड्ढे हैं, उनको भी ठीक करने की ज़रूरत है। लेकिन लोगों को चाहिए कि अगर वो मोटरसाइकिल पे चलते हैं तो वो बिल्कुल एक कम स्पीड में चलें, एहतियात से चलें, किसी भी जगह हाईवे में एकदम से एंटर ना हो जाएं ताकि कोई गाड़ी आए और उनको टक्कर मारे। और साथ ही हेलमेट का इस्तेमाल बहुत ज़रूरी है, वो भी किसी स्टैंडर्ड क्वालिटी का हेलमेट। अगर उसको टक्कर भी आए तो कम से कम जान बच सकती है। जब अच्छा हेलमेट लगाया गया होगा तो जान बच सकती है, चोट ज़रूर आ सकती है लेकिन जान से हाथ नहीं धो बैठने पड़ेंगे। तो ऐसे में ज़रूरी है, आप देख सकते हैं कि हाईवे पे कहाँ पे, किस स्पॉट पे ये एक्सीडेंट हुआ। मोटरसाइकिल, यही वो मोटरसाइकिल है जिस पे ये दोनों भाई सवार थे और ट्रक आ गई, ट्रक ने इन दोनों को कुचला, इन दोनों को टक्कर मारी। और बताया जा रहा है कि ट्रक की स्पीड तेज थी। अब वो इन्वेस्टिगेशन में मामला सामने आएगा। फिलहाल एफआईआर दर्ज कर दी गई है, ट्रक वाले को गिरफ्तार किया गया है और ट्रक भी वहां पर जो है उसको भी अभी ट्रक को भी वहां पर रखा गया है। तो ऐसे में सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या ये लापरवाही लोगों की है, क्या लापरवाही ट्रक वालों की है, क्या लापरवाही सरकार की है कि जगह जगह पे सीसी कैमरास भी नहीं इंस्टॉल किए जाते हैं और लाइट्स का इस्तेमाल नहीं किया जाता। यानी अगर जगह जगह पे लाइट्स हों, स्ट्रीट लाइट्स हों और रोड पे, बहुत ज़रूरी है, इतना बड़ा नेशनल हाईवे बन गया है तो वहाँ पे अंधेरे में चलना ना पड़े लोगों को। और जिम्मेदारी है लोगों पे, जिम्मेदारी है पेरेंट्स पे कि वो छोटे बच्चों को, नाबालिग बच्चों को मोटरसाइकिल ना दें। काफ़ी सारे छोटे छोटे बच्चे भी आज तक हादसों का शिकार हुए हैं। तो ऐसे में ज़रूरी है कि बच्चों को शिकार होने से बचाने के लिए पेरेंट्स उनको नसीहत करें। ये ब्रॉडकास्ट हम इसलिए आप तक पहुंचा रहे हैं ताकि थोड़ा सा अवेयरनेस जगे और लोगों को अंदाज़ा हो कि क्या हालात हो सकते हैं। आज एक घर के 2 चिराग बुझ गए, एक बुजुर्ग बाप है, उनका एक सहारा बन जाते ये दोनों बुजुर्गी में, बुढ़ापे में, लेकिन ये दोनों चिराग उनके बुझ गए एक रोड एक्सीडेंट में। रोड एक्सीडेंट्स को जो है कम करने की ज़रूरत है और उस पर अवेयरनेस की ज़रूरत है ताकि इस तरीके के हादसा ना हो।